अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं लाया हूँ आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो और इसमें बहुत से इंकिशाफात किया है एक शख्स ने। मैं आपको बताऊंगा कि वो शख्स कौन है, वो आदमी कौन है जिसने बहुत से हैरान कुन इंकिशाफात किए हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। आज की जो वीडियो है वो है इल्यूमिनाटी के बारे में। इल्यूमिनाटी के बारे में आप लोगों ने बहुत सुना होगा। आखिर में ये इल्यूमिनाटी है क्या? इल्यूमिनाटी ये एक सीक्रेट ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें से एलीट लोग हैं, जिसमें से बिजनेसमैन है, एक्टर है, पॉलिटिशियन है। वो लोग क्या करते हैं? वो लोग मंसूबा बनाते हैं। जो सबसे बड़ा मंसूबा है इन लोगों का वो ये है कि वर्ल्ड वॉर 3 यानी तीसरी जंग अजीम किस तरह बन जाए, उसके लिए ये माहौल प्रोवाइड कर रहे हैं। और इसके साथ साथ अगर ये जंग अजीम यानी वर्ल्ड वॉर 3 हो गई तो इसमें इन लोगों का कुछ मकासद है। वो मकासद क्या है? इल्यूमिनाटी का एक इनसाइडर था जो बहुत टाइम के लिए इन लोगों के लिए काम करता था। उसने कुछ इंकिशाफात किए हैं और उसने कुछ राजों से पर्दा उठाया है कि ये लोग किस मकसद के लिए काम करते थे और क्यों करते थे। हम उस इनसाइडर का एक फर्जी नाम रख लेते हैं। चलो उसका नाम रखते हैं बॉब। बॉब ने बहुत से इंकिशाफात किए थे। उसने बताया कि वो जब 60 में जब यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, वो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ता था और वो कुछ इलीगल काम करता था कैंपस में। तो उसी दौरान दो आदमी आए जो कि वो ब्लैक कपड़े उन लोगों ने पहने थे, उसको पकड़ लिया और यूनिवर्सिटी की जो बेसमेंट थी उसमें ले जाया गया। वहाँ पर उन लोगों ने इसके साथ एक डील की और उस डील के तहत इसने काम स्टार्ट किया। बॉब ने ये बताया है कि जो बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन हैं, इसमें IMF और वर्ल्ड बैंक, ये इस तरह के इदारे हैं जो आजकल दुनिया को कंट्रोल करते हैं और इसके पीछे यही इल्यूमिनाटी है। इसके अलावा बहुत से पॉलिटिशियन हैं जो पपेट पॉलिटिशियन हैं जिसके पीछे इल्यूमिनाटी है और वो लोग गवर्नमेंट को कंट्रोल करते हैं। यानी जिस मुल्क में जिस तरह के माहौल बनाना हो तो वो उस पॉलिटिशियन को हिदायत देते हैं और इसी तरह का माहौल वो प्रोवाइड करते हैं जिसमें इस इल्यूमिनाटी को फ़ायदा हो। बॉब ने ये भी बताया है कि दुनिया में हर रीजन में एक एक मेंबर एक्टिव होता है और उसके कंट्रोल में ये एरिया होता है। जो मिडल ईस्ट है इसमें इसराइल का कंट्रोल है, यानी मिडल ईस्ट को इसराइल कंट्रोल करता है। जो एशिया है उसको पुतिन जो कि रशिया का सदर है वो कंट्रोल करता है और जो कि यूरोप है उसको निकोलस सरकोजी और गॉर्डन ब्राउन उसको कंट्रोल करते हैं। इसके अलावा जो साउथ अमेरिका है उसको चेविस कंट्रोल करता था, लेकिन उसने कुछ गलतियाँ की जिसकी वजह से उसको रिप्लेस किया गया और इसकी जगह कोई किसी और को अभी लाया गया है। इसके अलावा जो नॉर्थ अमेरिका है ये हब है, यानी जितने भी इल्यूमिनाटीज के ज़्यादातर मेंबर है वो नॉर्थ अमेरिका से है और नॉर्थ अमेरिका ही साउथ अमेरिका को कंट्रोल करता है। इसके अलावा जो बड़े बड़े इन्वेस्टर हैं जिसमें वॉरेन बफेट भी शामिल है, ये भी इल्यूमिनाटी के लिए काम करता है। और जो गोल्डमैन सैक है इसने 500 मिलियन फेसबुक में इन्वेस्ट किया था। ये इसलिए किया था कि फेसबुक के ज़रिए लोगों को कंट्रोल करे, यानी डेटा हासिल किया जाए और फिर अपने मकासद के लिए इसको इस्तेमाल किया जाए। बॉब्स के मुताबिक जो सबसे बड़े प्लान हैं यानी इस इल्यूमिनाटी के, वो है वर्ल्ड वॉर 3 और लोगों को इंस्लेव करना और उस पर कंट्रोल करना। और इसी तरह के बहुत से प्लान काम कर रहे हैं उसके। जो आजकल कोरोना वायरस है इसी तरह के पेंडेमिक्स पर ये काम करते हैं, वायरसेस पर काम करते हैं, यानी सार्स, स्पेनिश फ्लू, कोरोना, यानी ये इस वायरस पे काम करते हैं। फिर ये इस वायरस को स्प्रेड करते हैं। जब स्प्रेड करते हैं तो ये किसी मुल्क की इकोनॉमी को फिर डिस्ट्रॉय करते हैं, यानी तबाह कर देते हैं और फिर IMF और वर्ल्ड बैंक के ज़रिए उस मुल्क को, यानी जो मुल्क कंट्रोल कर किया जाता है इकोनॉमी के ज़रिए, उस पे फिर इस तरह के अहकामात जारी कर देते हैं और इसको एक किस्म तरह का ग़ुलाम बना दिया जाता है। इसके अलावा जो सबसे ख़तरनाक इन लोगों का जो प्लान है वो है हाई फ्रीक्वेंसी एरोरल रिसर्च प्रोग्राम। इस प्रोग्राम के ज़रिए ये लोग क्या करते हैं? ये लोग ये करते हैं जो वेदर है इसको कंट्रोल करते हैं। जी हाँ, आप लोग सोच रहे हैं
کہ یہ کس طرح ویدر کو کنٹرول کرتے ہیں۔ ان لوگوں نے مختلف جگہ پر جو مشین ہے اس کو لگایا گیا ہے، جو کہ کسی کو پتہ نہیں چلتا کہ یہ مشین کس لیے لگایا گیا ہے۔ بہت سے ریجن میں لگایا گیا ہے جو کہ زیادہ تر انڈر گراؤنڈ ہوتا ہے، اور اس کو لگایا گیا ہے اس کے ذریعے یہ ویدر کو کنٹرول کرتے ہیں۔ جو ہیٹی میں جو زلزلہ آیا تھا یہ بھی ایک ریسرچ کیا تھا جو الومیناٹی تھا ہارپ کے ذریعے، تو یہ بہت ہی خطرناک ہے۔ بوب نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے جو سب سے بڑا پلان ہے ان لوگوں کا، سورج کو تباہ کرنا۔ جی ہاں، یہ لوگ یہ سوچ رہے ہیں اور اس پر کام کر رہے ہیں کہ ہم سورج کو کس طرح ڈسٹروائے کریں گے، یعنی اس پہ ریڈیشن بیم سٹرائک کریں گے اور اسی طرح یہ سورج ختم ہو جائے گا۔ اور بوب یہ کہتا ہے کہ یہ سورج پھر 9 سال میں ختم ہو جائے گا۔ اور اسی طرح جو آؤٹر سپیس ہے ان میں بھی ان لوگوں نے بہت سے پروجیکٹ سٹارٹ کیے تھے۔ جو مون ہے اس میں سے جو نیوکلیئر پلانٹ ہے، جو میزائل ہے وہ نصب کر رہے ہیں، اور پھر اسی جگہ سے جس ملک کے خلاف یہ کارروائی کریں گے تو اسی جگہ سے اس کو ہٹ کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ ہم لوگ یہ سوچتے ہیں کہ امریکہ نے پہلا لینڈ کیا تھا مون پر، جو کہ یہ دعویٰ بھی غلط ہے۔ جو پہلا لینڈ کیا تھا وہ رشیا تھا، لیکن الومیناٹی نے جو امریکہ تھا اس کو اوپر لانا تھا اور کیپیٹلزم کو پروموٹ کرنا تھا، لوگوں کو یہ باور کرانا تھا کہ دیکھو کیپیٹلزم میں کتنے امپرومنٹ ہوتے ہیں بنسبت کمیونزم کے۔ تو اس طرح کے بہت سے پلان ہیں ان لوگوں نے بنائے ہیں۔ بوب نے یہ دعویٰ بھی کیا ہے کہ الومیناٹی نے انڈر گراؤنڈ بہت سے نیٹ ورک بنائے گئے ہیں جس میں سے وہ اپنے کام اور پلان کرتے ہیں۔ جو زیادہ تر جو انڈر گراؤنڈ ہے وہ برازیل میں ساؤ پاؤلو میں ہے، یعنی ساؤ پاؤلو میں بہت زیادہ انڈر گراؤنڈ نیٹ ورک ان لوگوں نے بچھائے ہیں، اور وہاں پر وہ اپنے ریچولز اور اپنے پلانس بناتے ہیں۔ دنیا میں جو بوب نے بتایا ہے تو 430 بن کر ان لوگوں نے بنائے ہیں، جس میں سے 280 وی آئی پی ہے۔ بوب نے یہ بھی بتایا ہے کہ وہ 90 میں چائنا گیا تھا، چائنا میں جہاں پر اس نے ایک 5 سٹار ہوٹل میں سٹے کیا تھا، اور وہ 5 سٹار ہوٹل انڈر گراؤنڈ تھا، یعنی زمین کے اندر تھا، اور وہاں پر جو الومیناٹی کے ممبر تھے وہاں پر سیکرٹ جو میٹنگز ہیں وہ کرتے تھے۔ بوب نے جو سب سے بڑا دعویٰ کیا ہے وہ یہ ہے کہ صدام حسین بھی زندہ ہے اور کسی بنکر میں اپنی زندگی گزار رہا ہے۔ اس نے الومیناٹی کو ایک ریزن دیا تھا، یعنی امریکہ کو، کہ وہ کسی طرح عراق پر حملہ کرے، تو وہ ابھی بھی جو بوب نے کہا تھا کہ وہ ابھی تک ارجنٹینا میں ہے اور وہ کسی بنکر میں اپنی زندگی گزار رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراہم لنکن آپ لوگوں کو یاد ہے جو کہ پریزیڈنٹ تھا امریکہ کا، اس کو بھی کسی نے قتل کیا گیا، یعنی یہ ایسیسینیٹ کیا گیا تھا۔ بوب نے یہ بھی بتایا کہ یہ ایسیسینیشن فیک تھی، یعنی وہ کسی مقصد کے لیے اس کو ایسیسینیٹ کیا گیا تھا جو کہ فیک تھا، اور وہ میکسیکو میں کسی بنکر میں اپنی زندگی گزار رہا تھا، اور یہ اس لیے کہ جو امریکہ میں جو جتنے منی ہیں، جتنے بینک ہیں، اس کو کسی طرح الومیناٹی کنٹرول کرے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو نیٹ ورک تھے، جو یہ بنکر ان لوگوں نے بنائے ہیں، جو انڈر گراؤنڈ زمین میں ان لوگوں نے اپنے لیے جگہ بنائے ہیں، اس میں سے ان لوگوں نے فوڈ اور بہت سے اور چیزیں بھی سٹور کیے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کوکین کا جو بزنس ہے وہ بھی یہ لوگ انڈر گراؤنڈ کر رہے ہیں، اور اس کو کنٹرول کرنے والا بھی وارن بفیٹ ہے جو ان سب کو کنٹرول کرتا ہے۔ آپ لوگ نے دیکھا ہوگا کہ یہ الومیناٹی زیادہ تر آج کل سیکرٹ ہے۔ کیا یہ پہلے سیکرٹ تھے یا نہیں؟ 1700 میں 6 بیویرین تھے جو اٹھ کھڑے ہوئے اینٹی چرچ کے خلاف اور اینٹی رائل کے خلاف، اور وہ یہ دعویٰ کر رہے تھے کہ یہ لوگ جو کام کر رہے ہیں ان لوگوں کے ساتھ جو پاور ہے یہ لمٹ ہونی چاہیے اور لوگوں کو یہ پاور ملنی چاہیے، اور یہ وہی لوگ تھے کہ یہ جو الومیناٹی کے لیے کام کرتے تھے۔ لیکن جو بیویرین کنگ تھا اس نے ان لوگوں کو قید میں ڈالا اور ان لوگوں کو سزائیں دی، اور اس کے 2000 ایکٹیو ممبر تھے، جس کی وجہ سے یہ 1700 سے غائب ہو گئی ہے۔ جو یہ الومیناٹی کی جو ایکٹیو ممبر تھے جو بالکل سامنے تھے وہ غائب ہو گئے، اور آج کل جو یہ کام کرتے ہیں یہ چپکے سے کام کرتے ہیں اور اپنے منصوبے بنا رہے ہیں۔ آپ لوگ کیا سوچتے ہیں کہ آج کل جو الومیناٹی کا سب سے بڑا منصوبہ کون سا ہے جس پر آج کل وہ کام کر رہے ہیں؟ اپنے کمنٹ میں ضرور ہمارے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔
تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے. شکریہ.